गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से सात रंग। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से सात रंग। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। जी नाज़रीन, मुस्कुराती सुबह आपके साथ, नई सुबह आपके साथ और ज़िंदगी वाली सुबह आपके साथ। ऑफ कोर्स इंसान जब सुबह उठता है ना, जस्ट लाइक के आप आज पैदा हुए, रियली आप बिल्कुल एक नई उमंग के साथ ज़िंदगी सूरज की रोशनी के साथ आगाज़ करते हैं। आगाज़ आपकी ज़िंदगी का जब भी होता है जैसे सूरज की किरणें ज़मीन पर पड़ती हैं या फैलती हैं दुनिया में। एक अजब सा समय आपको नज़र आएगा। बच्चे स्कूल जा रहे हैं, लोग जॉब पे जा रहे हैं, कुछ ख़वातीन अपनी फैक्ट्रीज़ पे जा रही हैं, ऑफिसेस जा रही हैं, स्कूल टीचर हैं, सब एक्टिव हैं, एनर्जेटिक, पहुंचना है मंजिल तक जल्दी जल्दी। एक चीज़ मुझे बड़ी दुखी कर देती है और वो है वक्त। बड़ा बेरहम है यार। देर से उठोगे यानी कि वक्त के साथ नहीं चलोगे, वक्त बड़ा हौलनाक खौफनाक है। आप करके तो देखें वक्त के साथ। आवाज़ भी नहीं निकालता, शोर भी नहीं करता, जगाता भी नहीं है, इंडिकेशन भी नहीं करता, उसका कोई अलार्म भी नहीं है, लेकिन मारता चमाट बड़ी जोर से है। नीचे से लेके ऊपर तक आपकी जिंदगी को हिला देता है। फिर आप ये सोचने की बजाय कि मुझसे क्या गलती हुई है, आप लोगों में गलतियां ढूंढने शुरू कर देते हैं। ये मुझसे जेलस है, इसकी वजह से हुआ, इसने, मेरी बीवी ने उठाया नहीं, मेरी अम्मी ने मुझे आवाज़ नहीं दी, ऐसा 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 ऐसा, आपने मुझे बताया नहीं। नहीं, कोई नहीं बताएगा। अपना रास्ता, अपनी ज़िंदगी का फ्यूचर यू आर डिसाइडेड। वक्त बड़ा खतरनाक है और जब ये ज्यादा खतरनाक हो जाए तो आपकी हेल्थ डिस्ट्रॉय कर देता है। इसके साथ कभी मुकाबला नहीं करना, इसको बड़े प्यार से हैंडल करना। अपने पे सह के हैंडल करोगे ना तो वक्त आपको आसमान की बुलंदियों पर ले जाएगा। हाँ जी, इसके साथ बड़े प्यार से और मैनेजेबल तरीके से गुजारना। उससे पहले हर काम करने की कोशिश करना, उससे पहले काम नहीं, रेडी रहना। उससे पहले अजान से पहले वजू करना कैसा लगता है? यू फील वेरी रिलैक्स, लेकिन अपनी नींद को मारना पड़ता है, ऐसा है ना। भूख से पहले खाना तैयार करना ताकि भूख को मैनेज कर सके। ऑफिस में वक्त से पहले जाना आपको मैनेज, ज़हनी स्ट्रेस बच जाता है। सही कह रही हूँ कि गलत? बिला वजह वक्त का ज़िया वाइफ और बच्चों के साथ कर ले, कहीं और मत कीजिएगा, वरना जो खूबसूरत रिश्ते हैं वो तलाक और नाराज़गी के वक्त में ना निकल जाए और आप दोनों रात को लड़के सोएं और वो वक्त भी निकल जाए। बच्चों के साथ वक्त गुजारें। ये वक्त की घड़ियाँ बड़ी ही खूबसूरत हैं और बड़ी ही बेरहम। मैं इस वक्त पर अगर सारा दिन भी बात करूं तो बाखुदा मैं आपकी आंखें फिर भी नहीं खोल पाऊंगी, क्योंकि आप अभी तक वक्त को नहीं समझ पाए। लेट्स सी, मैं चाहूँगी कि
اس بات کو میں یہیں ختم کروں کیونکہ میں وقت کی گھڑیوں کے ساتھ آپ کے ساتھ چلنے لگی تو میں شاید چل نہیں پاؤں کیونکہ میرے پاؤں تھک جائیں گے. اسی لیے مجھے پہلے سے سوچنا پڑے گا کہ میں یہاں پر رک جاؤں. لیٹ سی, اسٹریس نہ لیں, خوش رہیں, ورنہ زیادہ آپ کہیں پر بھی اپنا اسٹیمنا زیادہ ویسٹ کریں گے تو اب بہت ساری اپنی ہیلتھ کی بیماریاں آپ کو لگ سکتی ہیں. اور بات کروں گی اس وقت میں ہیلتھ کی, اور ہیلتھ آپ کے لیے بہت ضروری ہے. تو میں آج ہیلتھ سیگمنٹ میں آپ کو ملواتی ہوں. میرے ساتھ ہیں رانی آپا اور حکیم مصطفیٰ انیس, اور ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے کانسٹیپیشن, قبض. تو میرے ساتھ یہاں تشریف رکھتی ہیں ہربل دنیا کی رانی آپا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپا؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک. طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ الحمدللہ گڈ گڈ. بالکل اللہ بڑے غور سے سن رہی تھی اور ایسے ایسے کہہ رہی. بہت اچھا آپ نے انٹرو دیا, اور انٹرو کی خاص بات یہ کہ آپ نے بہت ہی خوبصورت بات یہی کہی کہ وقت بہت ظالم ہے, اس کا کوئی الارم نہیں ہے. اور واقعی جو وقت کو کھو دیتے ہیں, وقت کی قدر نہیں کرتے, ساری زندگی پچھتاتے ہیں. وقت سے پہلے وقت کی تیاری کرو. ارے آپا نے میرے نالج میں اضافہ کہ وقت سے پہلے وقت کی تیاری کرو. اچھا جی, میرے ساتھ ہربلسٹ حکیم مصطفیٰ انیس صاحب. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ اتنی بہترین جو ہے میں یہ کہوں گی جدید طریقے کے انداز سے, میں کہوں گی ٹیکنالوجی سے ہمارے تو ہم لوگ نئے دور میں آ گئے, لیکن حکمت کا نئے اسٹائل میں حکیم مصطفیٰ انیس صاحب بہت اچھی ریمیڈیز بھی دیتے ہیں اور سبسٹیٹیوٹ بھی دیتے ہیں. لیٹس سی, تھینک یو سو مچ فار کمنگ ان شو. بات ہم آف کورس کر رہے ہیں کانسٹیپیشن کی. سب سے پہلے میں آپا کی طرف چلتی ہوں اور میں چاہوں گی اس کی ڈیفینیشن کیا ہے قبض کی. جی ہاں, اوور ٹو یو. آج آپ نے اتنا اچھا ٹاپک لیا, قبض. قبض کیا ہے؟ سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس قبض کی ابتدا ہمارے پیٹ سے ہوتی ہے. ہمارا پیٹ جی ام البیماری کہلایا جاتا ہے, یعنی 99 بیماریوں کی اماج کا یہ پیٹ ہے. کیونکہ ہمارا سارا انٹیک اس پیٹ کے اوپر ہے. اس کی آنتوں کا جو نظام ہے یہ قدرت نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. اسی میں دل ہے, اسی میں گردے ہیں, اسی میں لیور ہے, اسی میں کلیجی ہے, اسی میں پتے ہیں, اسی کے اندر پینکریاس ہیں, اسی کے اندر لبلبا ہے جس میں پینکریاس ہوتے ہیں, اسی کے اندر ہمارا جو یورینل سسٹم ہے وہ بھی یہی ہے. اور جو سب سے بڑا آنتوں کا نظام ہے اسٹول پاس کرنے کا, وہ اگر ہم اس کو نپائی میں لیں تو جو اس کی آنتیں ہیں وہ کئی میل لمبی ہیں. مختصراً ہم یہ کہیں گے کہ یہ ایک سسٹم ہے. اور چونکہ ہم جو کچھ لیتے ہیں, جو کچھ کھاتے ہیں, کھانا ہماری زندگی ہے اور اس کے بغیر یہ جسم کام نہیں کر سکتا. ہم جو کچھ کھاتے ہیں وہ ہماری سانس کی, حلق کی, معدے کی نالی کے ذریعے ہماری جسم و جان کا حصہ بنتا ہے. اور قبض کیا ہوتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے غذا کو جو ہمارے جسم کے لیے سود مند بنایا, جب ہم کچھ بھی لیتے ہیں, سپوز ایک فروٹ لیتے ہیں, ایک روٹی لیتے ہیں, ہم چاول لیتے, کچھ بھی ہم لیتے ہیں, تو اللہ کا یہ نظام ہے کہ وہ ہمارے معدے کے ذریعے جب نیچے اترتا ہے تو اس فوڈ کے اندر جو غذائیات ہیں وہ ہمارے اسی جسم کے جو ہمارے پیٹ کے اندر پھیلے ہوئے اجزاء ہیں اس میں چلی جاتی ہے. اور جو فاضل چیز ہوتی ہے, یعنی جو پھوک ہوتا ہے, جو غذا ختم کر گئی, جو فاضل چیز ہے, اسے فضلے کا نام دیا گیا ہے. اور فضلہ ہماری بڑی آنت سے باہر نکلتا ہے. اب یہ جو بڑی آنت کا سسٹم ہے, اگر اس میں کچھ خرابی ہو جائے, اور خرابی اس وقت آتی ہے کہ جب ہم اپنے سسٹم کو ریگولر نہ ہونے دیں, جب ہم نے اپنی غذا کو جب ہم معتدل نہیں بناتے تو یہیں سے ہماری بیماریوں کی ابتدا ہوتی ہے. اور معتدل غذا وہ ہوتی ہے کہ ہم نے جو بھی غذا لی اس کے اندر فائبر ہونا چاہیے. فائبر یعنی پھوک ہونا چاہیے. جب پھوک ہے تو جو چیزیں ہماری جسم و جان کا حصہ بن چکی ہیں, جو فاضل چیز رہ گئی ہے فضلہ, وہ فائبر کے ذریعے نیچے اترتا ہے. اگر فائبر بننے میں کمی رہ گئی یا فائبر غذا کا حصہ نہیں بنا تو یہ فضلہ ہماری بڑی آنت میں جا کر خشک ہو جاتا ہے. اور یہ باہر جو قدرت نے نظام بنایا ہے کہ جب اندراج ہوگا تو اخراج ہوگا, جب اخراج ہو جاتا ہے تو ہم ہلکے ہو جاتے ہیں. اور خدا کا یہ نظام ہے. کچھ لوگ روزانہ فارغ ہوتے ہیں, کچھ لوگ
दिन में 2 से 3 बार, कुदरत का ये निज़ाम है। कुछ 2 दिन के बाद 1 दिन होते हैं, कुछ 3 दिन में भी, ये कुदरत का निज़ाम है। लेकिन अगर ये सिलसिला नॉर्मली चल रहा है कि आप जो आपका रूटीन है वो सही है, लेकिन अगर आप कहीं पे ये महसूस करते हैं कि जब आप अपना स्टूल पास करने बाथरूम गए तो कुछ लोगों को पेट दबाना पड़ता है। अच्छा, आप इसको कंटिन्यू कीजिए कि छोटी सी ब्रेक टाइम हो गया, तो हम इसी को आपको साथ ही कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन, यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। हम बात करें आज हेल्थ सेगमेंट में कॉन्स्टिपेशन की। मेरे साथ मेरे दोनों मेहमान मौजूद हैं, हर्बल दुनिया की रानी आपा और हकीम मुस्तफ़ा अनीसा। दोनों को खुश आमदीद कहते हो अपने प्रोग्राम में गुड मॉर्निंग विद सभी में। चलते हैं हम, आपा कंटिन्यू कीजिएगा। ब्रेक से पहले आप कॉन्स्टिपेशन को ब्रीफ करेंगे। अच्छा, जब हम स्टूल पास करने के लिए, देखिए पहले था WC का निज़ाम जो बहुत बेहतरीन था, पहले अभी भी है, लोग कुछ इस्तेमाल नहीं लोग जी करते। लेकिन लोगों ने उसका इस्तेमाल छोड़ दिया। अब कमोड का इस्तेमाल करते हैं, सीट का इस्तेमाल करते हैं। उसकी वजह क्या है कि अब हर एक को घुटनों का प्रॉब्लम है। घुटनों का जो प्रॉब्लम है उसकी वजह ये कि हड्डियां कमज़ोर हो गई हैं, इस पर मैं बाद में बात करूंगी। लेकिन बहरहाल जब आप अपना स्टूल पास कर रहे हैं, सबसे पहले तो ये जब कभी प्रेशर महसूस हो तो फौरी तौर पर जाकर, क्योंकि ये इखराज है और कुदरत की तरफ से इंडिकेटर आ रहा है कि आप फौरी तौर पर जाइए और इसको फुजले को, फाजिल चीज़ को खारिज कर दीजिए। लेकिन किसी वजह से कि वे ऑफिस में हैं, कहीं रास्ते में, किस वजह से अगर बार बार ऐसा होता है तो यहाँ से आपके अंदर प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। यानी जो फुजला निकलना था वो सख्त होना शुरू हो जाता है और इसके लिए बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है। आगे चलते हैं। उसके बाद ये कि अगर आप कमोड पर बैठे हैं और आसानी के साथ नहीं आ रहा, आपको पेट दबाना पड़ रहा है या आपको इतना जोर लगाना पड़ रहा है कि आपका मुंह सुर्ख हो गया, आपकी ताकत लग गई, आपको पसीना आने लगा, आप वीक हो गए, तो ये इसका मतलब क्या है कि आपका फुजला जो है वो खुश्क हो गया। खुश्क हो के इतना ज़्यादा खुश्क हो गया कि बाहर ऊपर का प्रेशर उसे नीचे की तरफ नहीं ला रहा। इसका ये मतलब है कि फाइबर की कमी थी और यहाँ से आपके अंदर सिस्टम में कुछ खराबी आना शुरू हो गई है। अगर इस खराबी को इनिशली आप अपनी ग़िज़ा के ज़रिए, घर की छोटी मोटी जो आपके घर में रेमेडीज़ मौजूद हैं, आपका किचन एक दवा खाना है, उसमें मौजूद ये चीज़ें अगर हैं तो उसका इस्तेमाल शुरू कर दें। कब्ज़ होने की जो वजह है, बहुत सारी दवाएं, आपकी ग़िज़ा तो एक तरफ है कि आपने सिर्फ खाली रोटी खाना शुरू कर दिया, खाली चावल खाना शुरू कर दिए, खाली सब्ज़ी लेना शुरू कर दी। अच्छा, सब्जियों के अंदर जूसी सब्जियां बहुत ज़रूरी हैं, जैसे पालक का इस्तेमाल, हरे पत्तों वाली सब्जियां, उसमें क्या है कि उसमें पानी बहुत ज़्यादा है। जब हम कहते हैं कि हरी सब्जियों का इस्तेमाल करें, क्या है कि शलजम, मूली, गाजर, चुकंदर, टमाटर, ये पानी से भरे हुए हैं और जब पानी से भरी हुई चीज़ आपके जिस्म जान का हिस्सा बनेगी, उस बड़ी आंत का हिस्सा बनेगी जो फुजला खारिज करता है, तो वो आंत गीली होगी और आपके स्टूल को इखराज करने में आपके लिए मुआविन साबित होगी। कुछ लोग ना और सब्जियों का फ्रूट्स का इस्तेमाल, फ्रूट जूसी होते, अंगूर लिया आपने अनार लिया, आपने सेब लिया जो फाइबर का ख़जाना है। ये तमाम चीज़ें आप जो भी आप लेंगी, फ्रूट के अंदर पानी है, पानी के साथ साथ फाइबर है, वो आपके लिए, आपकी बॉडी सिस्टम को, आपके कब्ज़ को, यानी गुठलियाँ बनने से, खुश्क होने से, सख्त होने से, गोलियाँ बनने से बचाएगा। इसके अलावा कुछ ऐसी दवाएं होती हैं जैसे थायराइड की दवाएं, दिमाग को सुकून देने वाली दवाएं, शुगर की दवाएं, ब्लड प्रेशर की दवाएं, उसमें नींद की दवा की आमेज़िश होती है आपको पुरसुकून करने के लिए
اور یہ جو نیند کی دوا کی آمیزش ہے یہ پانی کو خشک کر دیتی ہے آپ کی بڑی آنت سے، اور جب آپ بے تحاشا زور لگانا شروع کر دیتے ہیں یہیں سے بواسیر کی ابتدا ہوتی ہے، یہیں سے پیٹ کی بیماریوں کی ابتدا ہوتی ہے، یہیں سے آنت، بڑی آنت کے اور آنتوں کی چھوٹی آنتوں کے اندر سوراخ ہونے کی ابتدا ہو جاتی ہے، اور جب وہ پھٹنے لگتی ہیں تو یہ بڑی بیماریوں کا سبب بن جاتی ہے۔ لہٰذا قبض کو ایک چھوٹا سا لفظ ہے لیکن آپ اس کو بہت بڑی وبا جانیں، بہت بڑی بیماری جانیں، اس کو پیدا ہونے سے پہلے اس کو روک دیجئے، پہلے انیشلی، اور اس کے بعد اگر آپ کے انیشلی دواؤں سے قابو میں نہیں آ رہا تو پھر آپ کو بڑے علاجوں کی طرف جانا ہوتا ہے۔ آپ نے کانسٹیپیشن کو بہت اچھی طریقے سے بریف کیا اور آخر میں کہا کہ اگر قبض ہے تو یہ مرض ہے، مرض ہے، جی جی، یعنی کہ سب بیماریوں کی ماں ہے کانسٹیپیشن۔ اگر یہ ہوگی تو آپ کو کچھ بھی اور چیزیں چاہے کتنی اچھی کھا لیں آپ کو آرام نہیں ہوگا۔ میں ذرا کہ مصطفیٰ انیس صاحب کی طرف چلتی ہوں اور میں ان سے بھی اس کا تعارف کرواتی ہوں کہ کانسٹیپیشن اصل میں ایک اور چیز بھی یہ ابھی یہ بریف کر دیں گے کہ اگر آپ کے آنتوں میں بھی سویلنگ یا کسی ریزن سے بھی، جیسے میم نے کہا کہ میڈیسن ہم زیادہ انٹیک کرتے اس سے بھی ہو سکتے۔ ایک چھوٹی سی بات آپ کی بات انٹرپٹ کرنا چاہوں گی، میں اپنے بیٹے مصطفیٰ کی قابلیت کی بہت زیادہ فین ہوں۔ پچھلے دنوں میری ہی فیملی میں ہماری ایک بہت جوان بچی بے ہوش ہو گئی، اللہ خیر، جوان بالکل صحت مند بچی بے ہوش ہو گئی۔ اب ظاہر ہے بے ہوش ہونا ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ کے لیے اس کے لیے ہاتھ پیر، اس کو ہاسپٹلائز کر دیا گیا۔ اچھا ظاہر ہے جنگل کی آگ کی طرح خاندان میں خبر پھیل گئی، اتنی جوان لڑکی کیا ہو گیا، بے ہوش ہو گئی، بے ہوش ہو گئی، بے ہوش ہو گئی۔ بہرحال وہ ہاسپٹل گئی، صحیح ہوئی، پھر ہم بھی پہنچ گئے وہاں پر، پھر صحیح ہوئی۔ مصطفیٰ کی ظاہر ہے بہن ہوتی ہے وہ، تو مصطفیٰ اس سے بات کی، یہ ساری باتیں کرتی رہی، ہوش میں آ گئی تھی۔ پھر مصطفیٰ اس سے بات کرتے کرتے مصطفیٰ نے یہ کانسٹیپیشن کی بات کی، اس نے کہا ہاں مصطفیٰ بھائی مجھے تو رہتا ہے، اور اب تو مجھے 8-10 دن سے نہیں ہوا۔ یہ بات اس نے ڈاکٹرز کو نہیں کہی، ہوش میں تو آ گئی لیکن ڈاکٹرز کو نہیں بتائی۔ پھر جب وہ گھر آ گئی، یہ اسی ہفتے کی بات ہے، تو مصطفیٰ نے ان کا علاج کیا اور مصطفیٰ نے کہا اب تو آپ کی طبیعت ٹھیک ہے، پہلے میں علاج آپ کے کانسٹیپیشن کا کر رہا ہوں، اس کی وجہ سے بخارات آپ کے دماغ کو چڑھے۔ کانسٹیپیشن اتنا خطرناک ہے کہ وہ بے ہوش ہو گئی، ان کو بخارات چڑھیں، اور آپ کا جو بے ہوشی کا سبب ہے خدا نہ کرے کوئی بیماری نہیں ہے، یہ ساری گیسز تھیں جس کی وجہ سے آپ بیمار، یعنی کہ احتیاط ضروری ہے۔ اچھا کچھ لوگوں کو ظاہر پتہ ہے سویلنگ، اندر انفیکشن، زخم ہونے آنتوں میں، تو پھر بھی اسٹول پاس کرنے میں بڑی تکلیف ہوتی، کٹ لگ جاتا ہے، گوشت نکل آتا ہے، اس طرح کی بہت ساری چیزیں۔ تو آپ، میں کہوں گی پہلے 3 منٹ ہیں تو میں چاہوں گی اس کی ڈیفینیشن بیان کریں، پھر ہم سبسٹیٹیوٹ کی طرف چلتے ہیں۔ جی دیکھیے میدے کے 3 جز ہیں، ٹھیک ہے، ایک میدا، اس کے ساتھ اس کا پینکریاس جس کو آپ لبلبا نہیں اسپلین کہتے ہیں، اس کو پتا کہا جاتا ہے، اور تیسرا جو اس کا عنصر ہے وہ آنتیں ہیں۔ میدے کا کام غذا کو ہضم کرنا، پتے کا کام اس کو گلانا، اور آنتوں کا کام نکالنا ہے۔ لیکن جب میدا اب پراپرلی طور پر وہ چیزیں لے گا جو بہت زیادہ ہیوی ہوں تو پتا اپنا کام نہیں کر پائے گا، ان کو گلا نہیں پائے گا۔ جب وہ گلیں گے نہیں تو وہ آنتیں اپنا فنکشنز کرنا سلو کرتی ہیں۔ تو اس کی کئی وجہ، سب سے پہلا ہمارے ہاں گوشت کا استعمال بہت زیادہ کیا جاتا ہے، سبزیاں اور دالوں کا استعمال بہت کم کیا جاتا ہے، فروٹس کا استعمال کیا جاتا ہے لیکن وہ جوسز کی فارم میں ہیں، شیکس کی صورت میں ہیں، تو اس کی وجہ سے ان کے جو وائٹامنز ہیں یا منرلز ہیں یا جو اس کا فائبر ہے وہ باڈی کے اندر ایگزسٹ نہیں کر پاتا، جس کی وجہ سے آنتیں اپنا کام نہیں کرتی ہیں، اور جب وہ آنتیں کام نہیں کرتی ہیں تو اسی ہی کی وجہ سے یہ کانسٹیپیشن یا قبض ہو جاتا ہے۔ اچھا، اب جو بات کی آپ نے آنتوں کا چھلنا یا آنتوں کی خرابی، وہ ایک دوسرا ٹاپک ہے، وہ ایک گیسٹرک السر کہلاتا ہے۔ گیسٹرک السر کے اندر نارمل طور پر موشن جیسا ایلیمنٹ رہتا ہے، لیکن آنتوں کا خشک ہونا پراپرلی طور پر قبض کہلاتا ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ سب سے پہلا پانی کی کمی، پانی کی کمی کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔
दूसरा रात को देर में सोना या बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाना या उल्टा सोना या एक्सरसाइजेज बिल्कुल ना करना या बॉडी बहुत ज़्यादा जो है वो हाइड्रेटेड रहना, मतलब बॉडी में बहुत ज़्यादा स्वेटिंग या पसीना आना या बहुत ज़्यादा गर्मी या धूप में काम करना या बहुत ज़्यादा मेडिकेशन करना। देखिए सेल्फ मेडिकेशन भी एक बहुत बड़ा अलमिया है। हमारे यहाँ हर दूसरा बंदा अपने आप को खुद डॉक्टर समझता है, बिल्कुल ऐसे, तबीब समझता है, अपना गायनोकोलॉजिस्ट समझता है। तो बस कोई मसला हुआ आपने सेल्फ मेडिकेशन। देखिए कब्ज़ की 3 वजूहात हैं, सॉरी या 3 अलामात हैं। जिन लोगों को रोज़ाना हजाबत नहीं होती ये भी कब्ज़ कहलाता है। दिन में 2-2 3-3 मरतबा उनको रफ़ाए हाजत, मतलब जो भी स्टूल है वो कुछ लिक्विडेशन टाइप आता है, ये भी कॉन्स्टिपेशन कहलाता है। तीसरा, अगर 2 दिन से ज़्यादा, मतलब हफ्ते में 3 दिन आप वॉशरूम नहीं जाते हैं, ये भी कब्ज़ की अलामत है। मुस्तफा भाई आपने इधर से कंटिन्यू कीजिएगा, छोटी सी ब्रेक है, मजबूरी है वरना नहीं लेती। चलिए जी नाज़रीन, यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। हेल्थ सेगमेंट में हम जो टॉपिक आज डिस्कस कर रहे हैं वो है कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़। और यकीन करें आप अगर इसको लापरवाही के तौर पे इसको ट्रीट करेंगे तो आपके लिए आगे बहुत नुकसानात इंडिकेशन करते रहेंगे और इसका सोल्यूशन नहीं होगा तो ये मज़ीद बड़ी प्रॉब्लम की तरफ जा सकते हैं। लेट्स सी, एक बार फिर रानी आप अभी मौजूद हैं और हकीम मुस्तफ़ा अनी साहब। ब्रेक से पहले मुस्तफ़ा साहब ज़रा इसकी पूरी ब्रीफिंग कर रहे थे कि कॉन्स्टिपेशन किन किन वजूहात की वजह से और क्या रीज़न हो सकते हैं। जी ओवर टू यू। मैं दोबारा कंटिन्यू कर लेता हूँ इसको। सबसे पहला, अगर रोज़ाना रफ़ाए हाजत नहीं होता तो ये भी कॉन्स्टिपेशन कहलाता है। अगर दिन में 2-2 3-3 मरतबा वॉशरूम जाना पड़ता है तो ये भी कॉन्स्टिपेशन कहलाता है। और अगर हफ्ते में 3 दिन से ज़्यादा वॉशरूम नहीं गए तो ये भी कॉन्स्टिपेशन कहलाता है। ये 3 कैटेगरियाँ हैं। एक कैटेगरी में के अंदर नॉर्मली तौर पर इसका ताल्लुक जो है वो आयरन की वजह से होता है। आयरन की वजह से दायमी कब्ज़ हो जाता है, मतलब वॉशरूम की कमी नहीं, फौलाद की कमी। फौलाद की कमी। देखिए फौलाद जो है ना वो एक लोहा है। देखिए लोहा तो नाम सर ये में स्टील जो सरिया जो बनाते हैं तो उनसे थोड़ा ले सकते हैं। हाँ, अगर वो ले लेंगे तो फिर तो बिल्कुल यहाँ से ब्लॉक हो जाएंगे। लेकिन ये वो वाला फौरन आंसर। लेकिन ये वो वाला आयरन है जो आंतों को तक़वियत देता है, जिसमें पानी बहुत ज़्यादा है, जिसमें विटामिन ए और विटामिन सी बहुत ज़्यादा है। अच्छा, असल में जिस चीज़ की कमी होती है ना हमारी बॉडी में, फौलाद जैसे कहते हैं आयरन, और उसको मैंने कि कंपेयर भी ऐसी चीज़ से ही किया कि देखिए फौलाद कितना स्ट्रॉन्ग, उसको मोड़ना कितना मुश्किल है, वो हक में स्ट्रॉन्ग करता है, कितनी ज़रूरत है हमारे अंदर। अच्छा देखिए, इंसान की जो आंत है ना ये 2 आंतें हैं। ठीक है, अगर इनका साइज लिया जाए तो शायद ये कोई 20 फुट से ज़्यादा बनता है। लेकिन अल्लाह ने हर इंसान के अंदर इतने से छोटे से हिस्से के अंदर उनको फिट किया हुआ है, तो ये अल्लाह का इनाम है, अल्लाह का बड़ा एहसान है। ये जो आंतें हैं ये पित्ते और मैदे के साथ लिंक करती है। जो छोटी आंत है इसका ताल्लुक फजलात को या जो 2 चीज़ों को कोलैबोरेट करना है, मतलब जिसमें फजले में 2 चीज़ें हैं। एक वो है जो गंदगी है और एक वो है जो सॉलिड फॉर्म में है। तो ये दोनों चीज़ें एक बड़ी आंत से और एक छोटी आंत से मैदे जाती है। उसके बाद ये दोनों जाकर आती हैं आपकी बड़ी आंत के अंदर, जहाँ पर जो चीज़ें जहाँ जहाँ चाहिए, जैसे बॉडी को चाहिए कैल्शियम तो वो हड्डियों में चले जाता है, आयरन वो खून में चले जाता है,
वाइटामिन वो बोन में चले जाते हैं। तो इस तरीके जो चीज़ आ जाए तो फिर ये सारा मामला जो है वो आपका आता है बड़ी आंत के अंदर, और बड़ी आंत से ये सब चीज़ें इखराज होती हैं। अब ये जो मामलात हैं इसमें भी कई वजूहात हैं। अगर ये कब्ज़ हो रहा है तो ये आयरन की वजह से है। अगर बार बार आपको रफ़ा हज्जत हो रही है, इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो खाना है वो वक्त पे नहीं है, मतलब आप बेवक्त खाना खाते रहते हैं। और तीसरा, अगर प्रॉपर्ली तौर पर देखा जाए तो कई दिन तक आप वॉशरूम नहीं जा रहे हैं या पेट बहुत ज़्यादा फूल रहा है, तो ये इंडिकेशन है कि आप कोई ऐसी दवा खा रहे हैं जो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, या बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, या बच्ची को या बच्चे को कोई हार्मोन्स का प्रॉब्लम रहा है, या अंदरूनी तौर पर कोई गैसेस या रिया फंसा हुआ है। तो इस सूरत के अंदर उन दवाओं को कम करना है, और उसके साथ साथ जो अल्लाह ने जड़ी बूटियाँ दी हैं या वक्त पे खाने को अगर इस्तेमाल किया जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला ये मामलात बहुत बेहतर हो जाएंगे। अब इसमें कुछ चीज़ें हैं जिन लोगों को प्रॉब्लम है फाइबर वाला, मतलब वो कब्ज़ जो रोज़ाना नहीं होता, 2 दिन में वॉशरूम चले जाते हैं, तो उन लोगों को बेहतरीन काम ये होगा कि हर खाने के बाद एक इंजीर का इस्तेमाल करें। तो इससे आंतों के अंदर फाइबर पैदा होगा, जो आंतें खुश्क हो गई हैं वो थोड़ी सी तर हो जाएंगी। जिन लोगों को प्रॉब्लम डायरिया की वजह से है या बार बार मोशंस आते हैं, उनके लिए अल्लाह ने नेमत बनाई है किशमिश। ठीक है, किशमिश अल्लाह की ऐसी नेमत है जिसमें मैग्नीशियम और आयरन बहुत ज़्यादा है। तो ये दोनों चीज़ें आंतों में जो नमी पैदा हो रही है उनको तरी में पैदा करेंगी। तो इसकी वजह से जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है, 7 किशमिश के दाने रात को पानी में भिगो दें, सुबह में उठकर पहले किशमिश खा लें, ऊपर से उसका पानी पी लिया। तीसरा, जिन लोगों की आंतें बिल्कुल ही खुश्क हो गई हैं या बड़ी आंत या छोटी आंत में स्वेलिंग आ गई है, उनके लिए अल्लाह ने नेमत बनाई है खजूर। 5 खजूरें रात को 1 गिलास पानी में और साथ में 3 बादाम भिगो दिए जाएं। सुबह में उठकर बादाम का छिलका उतारें और इसी पानी में इसका शेक बनाकर ग्राइंड करके ये पी लें, तो इंशाअल्लाह ताला ये दायमी कब्ज़ को। फिर बताना कि खजूर 5 दाने खजूर के, ठीक है, और उसके साथ में अपनी उम्र के हिसाब से अगर बच्चा 12 साल से कम है तो 3 बादाम, 12 साल से ऊपर है तो फिर 7 बादाम भिगो दिए जाएं। सुबह में उठकर बादाम का छिलका उतारें, खजूर की गुठली निकालें और इसी पानी में इसको ग्राइंड करके इसका शेक पी लिया। इसमें दूध डालने की जरूरत नहीं है? दूध डाल देंगे तो ये जहर बन जाएगा। अगर ये पानी बनेगा तो ये आपके विटामिन ए के लिए, विटामिन सी के लिए, विटामिन के लिए और विटामिन D3 के लिए प्लस जिंक के लिए बहुत फायदेमंद है। अरे वाह! अगर इसमें आपने दूध डाल दिया तो सब चीज़ें खत्म हो जाएंगी, मतलब ये सिर्फ और सिर्फ फायदा पहुंचाएगा आपके दिमाग को। ओके, अच्छा, ये चीज़ अभी रानी आपा ने कुछ मेंशन की चीज़ें, हम उनकी तरफ चलते हैं। ये जो बच्चे स्कूल जाते हैं ना, जिनके पेरेंट्स को बहुत होता है हमारे बच्चे बड़े एक्टिव हों और बड़े एनर्जेटिक हों, नडले ना हो, पढ़ाई में वीक ना हो, तो इस तरह की जो होम रेमेडीज़ हैं, माएँ जो है वो ज़रूर, ख़ास तौर पे खजूर का, ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है, तो खजूर का तो बहुत ज़्यादा कोशिश करें अपने टेबल जहाँ रोज़ खाना खाते हैं ना, जैसे किचन का कोई काउंटर है, सामने आंखों के सामने जैसे मसाले रखे होते हैं ना, ऐसे रखें और बच्चों को उनका कहीं ना कहीं इस्तेमाल रखें एज़ कम्पेयर टू वो जाते हुए भी इरिटेट हो रहे हैं, स्कूल जाने के लिए भी लेज़ी, और फिर आप ये बोलते बच्चे पढ़ नहीं रहे, बच्चे बहुत कमज़ोर है। तो ये वो चीज़ें जैसे बादाम हो गया, खजूर हो गई, खुद भी खाएं, अम्मी अबू भी खाएं, बच्चों को भी खिलाएं, लेकिन आप ना खुद खाते हैं ना बच्चों को। आप ये ज़रा हम चलेंगे क्योंकि कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं, हम उनकी तरफ चलते हैं। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ ना कि मैं अपने बेटे की बहुत फ़ैन हूँ, माशाल्लाह बहुत काबिल है। ये गुज़िश्ता 8-10 साल से टीवी के हर चैनल पे कह रहे हैं कि चिकन ना खाएं, चिकन ना खाएं। हम खुद इस कान से सुनते हैं, इस कान से निकाल देते हैं। आप ये यकीन करें कि मैं ये लास्ट वीक की बात कर रही हूँ, मेरी पोती है 3 साल की, जी, चिकन की बहुत शौकीन है। इतने सोफे पर चढ़ रही थी, गिरी, हाथ फ्रैक्चर हो गया।
पिछले हफ्ते के 3-4 फ्रैक्चर मेरी फैमिली के। होते हैं, बच्चों को लगती है भाई। इतनी सी भला जगह है, कोई बच्चे तो ऐसे इससे कहाँ से ऊंचे, यानी हड्डियाँ इतनी कमज़ोर हैं बच्चों की। हमारे एक रिश्तेदार हैं, बारिश का पानी बहुत था, कहीं फिसले, सीधे हाथ पे वजन गया, सारी उंगलियां टूट गई। और बताओ, ऑफिस का काम करने वाला बंदा सीधे हाथ पे प्लास्टर चढ़ा के बैठा हुआ है। एक और साहिबा हैं, फर्स्ट फ्लोर पर रहती हैं, उतर रही थी, एक सीढ़ी से हिना नीचे हुई, गट्टा मुड़ा, वो कहने लगी अल्लाह मेरे तो मोच आ गई, क्या मालूम गट्टे की हड्डी फ्रैक्चर हो गई। हमारे यहाँ काइंडली खुदा के वास्ते जो लोग चैनल देख रहे हैं, आप चिकन को ख़त्म कर दें अपनी लाइफ से। जैसे चिकन की हड्डियाँ हम चबा के खाते हैं और बहुत मज़ा आता है, इसी तरह कमज़ोर इंसान की बॉडी की हड्डियाँ हो रही हैं। खुदारा अपने आप पर तवज्जो दें। मैं अपने बेटे से कहती हूँ, मुस्तफ़ा काश तुम 10 साल पहले से जो इतना चीख रहे हो तो लोगों ने सुना नहीं, लेकिन अब भी आप गौर कर लें। आजकल देखिए हड्डी टूटने का रेशो कितना ज़्यादा है, आप हॉस्पिटल में चले जाएं। लेकिन आपा इस बात पे तो फड्डा होता है, देखो इन्होंने मेरे प्लेट में बोटी नहीं डाली। जी जी, वो आप शादियों में देख ली, हाँ। चिकन बिरयानी, बीफ बिरयानी और कोरमा सब चिकन का ही इसकी होता है। वजह क्या है कि वो अब देखिए 200 रुपए किलो की चीज़ ही 800 रुपए मिलने लगी, क्योंकि होटल के अंदर चिकन टिक्के, कढ़ाई, हर चीज़ आपको 10 मिनट में रेडी टू मेक है। तो आप वैसे आप लोग कैसे खाना खाते हैं फिर? हमारे यहाँ मटन और बीफ का इस्तेमाल अच्छा। है। कीमा या हम फिश? बीफ का खाते हैं और गोश्त हम मटन का खाते हैं। और ये जो चिकन वगैरह, फिश वगैरह? फिश मेरे घर बहुत ज़्यादा, अभी 4 महीने तो फिश के नहीं थे, मैं नहीं खाती हूँ, लेकिन साल के 8 महीने। लेकिन मैं बताती खुद, मेरा ये बेटा बहुत आशिक है, हमारे घर बहुत ज़्यादा माशाल्लाह फ़िश बनती है, लेकिन मैं सिर्फ फ्राइड फ़िश खाती हूँ। तो चिकन बिल्कुल भी नहीं इस्तेमाल होती है? चिकन होती है चाइनीज़ में, मैं ये नहीं कह रही कि बिल्कुल नहीं होती। चाइनीज़ जितने भी बुरे दिल से। नहीं, मैं तो खाती नहीं ना, मैं चाइनीज़ भी फिर नहीं खाती। मुझे पता है कि चिकन, बस मुस्तफ़ा ने इतना किया कि हमारे घर वाले तो सब अब नफरत करते हैं। गुड हो गया। अच्छा जी, अब हम ब्रेक के बाद हम कंटिन्यू करते हैं इसको। नाज़रीन यहाँ लेंगे शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग में सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, ये सेगमेंट है हेल्थ का और इसमें हम आज जो टॉपिक पे बात करें वो है कॉन्स्टिपेशन। तो मैं टाइम ज़ाया किए बिना हर्बल दुनिया की रानी आपा की तरफ चलती हूँ। आपा ओवर टू यू। मैं चाहूँगी इससे पहले कि कहीं वक्त ख़त्म हो जाए और हम ब्रीफ ना कर पाए। मैं आपको बताने के लिए कि इनिशियली जिनको कब्ज़ की शिकायत जी, है, ये वो चीज़ें हैं जो आप अपने घर पे इस्तेमाल कर सकते बल्कि हैं, रख लेकिन सकते ये हैं डेली। होनी चाहिए। जी, जी। और जनाब, ये है आर्जी इलाज। ये याद रखें, अगर कब्ज़ आपके वो बीमारी की सूरत में हो गया है, यानी मुस्तकिल रहने लगा है, तो इसका इलाज आपको कराना होगा। और अगर ज़्यादा सीवियर कब्ज़ है तो मुस्तफ़ा भाई से रब्ता करना। मुस्तफ़ा तो माशाल्लाह, मैं खुद अपने बेटे की बहुत फ़ैन हूँ, अल्लाह इसको सलामत रखे। हमारे पास कब्ज़ की एक बनी बनाई दवा भी है जो कि कॉन्स्टिपेशन पैक के नाम से है। वो हर किस्म के कब्ज़ में बेहतरीन काम करती है। गुड हो गया जी। तो जनाब, ये है सना की पत्तियाँ। ओके। आप लोगों में से किसी को अगर हल्का फुल्का कब्ज़ है, इनिशली है, तो सना की पत्तियाँ आप ले लें 10 ग्राम 20 ग्राम ये वाली, और इसको पीस कर पाउडर बना लें। और रात को सोते वक्त 1/4 टीस्पून चाय का चमचा, क्वार्टर, आधा नहीं, आधे से आधा, 1/4 टीस्पून रात को सोते वक्त पानी के साथ लेकर और सो जाएं। अगर इनिशियली कब्ज़ है तो अल्लाह के फजल से उससे फ़ायदा हो जाएगा। और इसको आदत ना बनाएं, 2-3 दिन ले लें, अगर ठीक हो गया तो ठीक है, अदरवाइज़ इलाज करें। तीसरा ये है कि मामूली सा किसी जैसे कुछ ऐसा जो मामूली कब्ज़ है, उसके लिए ये है अजवाइन और ये है काला नमक। 1 टेबल स्पून अजवाइन लें और उसके अंदर जो आपके पास टीस्पून है, आधा टीस्पून ये काले नमक का, 1 टेबल स्पून ये अजवाइन,
اور آدھا ٹی اسپون یہ کالا نمک ہے، دیکھیے یہ پنک کلر کا ہو جاتا ہے پیسنے کے بعد. اس کو ملا کر پیس کر ایک بوٹل میں کر لیں، اور یہ آپ کو ہر کھانے کے بعد کھانا ہوگا حسب ذائقہ، یعنی تھوڑا سا آپ نے چٹکی کے طور پر لیا اور پانی کے ساتھ پی لیا ہر کھانے کے بعد. یہ جن کو قبض رہتا ہے یہ اس کا علاج ہے. لیکن 2-3 دن 4 دن اگر فائدہ نہ ہو تو چھوڑ دیں، پھر علاج کی طرف آ جائیں. کسی کو انیشلی قبض ہوا ہے کہ وامٹنگ سی فیل ہو رہی ہے، پیٹ میں درد ہے، اور آج آپ کو اسٹول پاس نہیں ہوا یا 2 دن ہو گئے، تو یہ ہے سونف. 1 ٹی اسپون سونف لے لیں، 1 کپ پانی میں پکائیں، جب اچھی طرح پک جائے تو اس کو چھان کر سپ لے کر جیسے چائے یا قہوہ پیتے ہیں گرم گرم پیئیں. بہترین ہے سونف، بہترین. اللہ کے فضل سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اور جناب یہ ہے تخم ملنگا، اسے کچھ لوگ تخم بالنگا بھی بولتے ہیں اور تخم ملنگا بھی بولتے ہیں. جن کو قبض کی انیشل تکلیف شروع ہوئی ہے کہ آج نہیں ہوا 2 دن ہو گئے، تو آپ کو بتایا میں نے کہ جب فائبر کی کمی ہو جاتی ہے، یعنی پھوک کی کمی ہو جاتی ہے، پانی یہ سب چیزیں، تو اس کی وجہ سے قبض ہوتا ہے اور آپ کا اسٹول سخت ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے آپ 1 ٹی اسپون اسبغول لیں اور 1 گلاس پانی میں 10 منٹ کے لیے بھگو دیجیے. ٹھیک ہے. بھگو کر وہ پورا پھول جائے گا، گلاس اس کا آپ کا بھر جائے گا. اس میں چاہیں تو کچھ اپنے حسب ذائقہ چینی یا شربت ڈال لیجیے، اور رات سوتے وقت یہ گلاس پورا پی لیجیے، اور صبح اللہ کے فضل سے آپ کو اسٹول پاس ہو جائے گا. 2-3 دن 1 ہفتہ، اس سے زیادہ نہیں، پھر علاج کی ضرورت ہے. زبردست آپا نے. میں ذرا یہ کہوں گی کہ مصطفیٰ بھائی آپ کے پاس کانسٹیپیشن کو کلیئر کرنے کے لیے کیا سبسٹیٹیوٹ؟ دوا کے اعتبار سے نا بالکل، جو لوگوں کو ہوتی ہے بہت پریشان رہتے ہیں، تو اس کے لیے سب سے بہترین چیز ہے مجھے بتائی یہاں پر. اس کے لیے لے لیجئے سنا مکھی، ٹھیک ہے، سونٹ اور کالا زیرہ. ٹھیک ہے. دیکھیں ایک زیرہ ہوتا ہے سفید ایک کالا. اور ایک کالا زیرہ جس زیرہ کو کالی بولتے ہیں. زیری کہا زیری جاتا ہے. کہتا ہے. یہ ان 3 چیزوں کو ہم وزن لے کر گرائنڈ کر لیجئے. گرائنڈ کرنے کے بعد رات کو سونے سے پہلے صرف اور صرف ½ ٹی اسپون اس کو کھا لیجئے. تو جن لوگوں کی آنتوں میں خشکی پیدا ہو رہی ہے ان لوگوں کے لیے یہ بہترین معاملات بن پائیں گے. دیکھیے اصل میں جو قبض ہے نا، اس کے جو نقصانات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، لیکن اگر اس پہ بات کریں گے تو ٹاپک تھوڑا سا ہو جائے گا. تو اس کی وجہ سے جن لوگوں کو دائمی قبض ہے وہ یہ استعمال کریں، اور جن لوگوں کو قبض ہوتا ہے یا موشنز رہتے ہیں ان کے لیے سب سے بہترین چیز یہ ہوگا کہ ایک آتا ہے چھوارا اور ایک آتا ہے نٹ چھوارا. نٹ چھوارا کسی بھی اچھے پنسار سے آپ کو مل جائے گا. اس میں بھی جو چھوارا ہے اس کا اتنا بڑا ہوتا ہے، اس کا سائز تھوڑا بڑا ہوتا ہے. تو اس کی گٹھلی نکال لیں، اور اس کی گٹھلی نکالنے کے بعد اس کے اندر تھوڑی سی سونف اور تھوڑا سا اس میں کالا زیرہ بھر دیا جائے، اور اس کو تھوڑے سے دودھ میں رات کو بھگو دیں. صبح میں اٹھ کر اسی دودھ میں اس کو پکا لیں. جب اس کا دودھ خشک ہو جائے گا تو یہ چھوارا کھا لیجیے. تو یہ ایک ایسا بہترین علاج ہے کہ جن لوگوں کو اللہ نہ کرے آنتوں میں انفیکشنز رہتا ہے، موشنز رہتے ہیں، بد ہضمی کی وجہ سے بھی کانسٹیپیشن ہو جاتا ہے، عمومی طور پر بہت زیادہ ہیوی کھانوں کی وجہ سے بھی قبض ہو جاتا ہے، اور عمومی طور پر پتے کے اوپر سویلنگ کی وجہ سے قبض ہو جاتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے یہ واحد علاج ہے جس سے ساری پرابلمز آپ کے ودن 3 days ختم ہو جائیں گے. لیکن کوشش کی جائے کہ بھائی پانی کا انٹیک زیادہ سے زیادہ کیا جائے، گوشت کا استعمال کم سے کم کیا جائے، سبزیاں اور دالوں کا استعمال بڑھا دیا جائے، اور مرغی کو اپنی زندگی سے نکال دیں. اچھا ایک چیز ہے مصطفیٰ بھائی، کیونکہ آپ کے پاس پیشنٹ بھی آتے ہیں، ہم گھر پہ ہیں اور ایک تو ہوتا ہے کہ ہم اسٹول پاس کرتے ہیں تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے. ایک انڈیکیشن اس کے علاوہ اس کی جب یہ پرابلم ہوتی ہے تو ہماری کون سی چیز کو ہٹ کرتی ہے؟ جیسے کہتے ہیں نا اگر ہمیں زیادہ کانسٹیپیشن ہو، آف کورس جو لوگ اسٹول پاس کر کے آتے ہیں وہ فیل اچھا نہیں کرتے، ان کی جو ہے اسٹول پاس کی پلیس جو ہوتی ہے وہ پھول جاتی ہے، ایسا لگتا ہے گوشت باہر آ رہا ہے، وہ انکمفرٹیبل فیل کرتے ہیں، بلیڈنگ ہونے لگ جاتی ہے. اچھا ایسے لوگ یا تو بہت عجیب سی ان کی میں کہوں گی خون نہیں بن رہا، پھر ایسے بہت ساری پرابلمز ہوتی ہیں کیونکہ جب آپ کے کھانا ہضم نہیں ہو رہا
तो आपकी आंखों की वीकनेस, आपकी स्किन डलनेस, आपका खून ना बनना और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जी देखिए जितने भी अमराज हैं ना, ये सब की वजह कब्ज़ या मैदा ही है, ठीक है। जब कब्ज़ होगा तो उसकी जो सबसे पहली इंडिकेशन यही है कि पेट फूल जाएगा और जो आपकी फुजले की नाली है उसमें स्वेलिंग पैदा बिल्कुल होगी, ऐसे। सूज जाएगा, ठीक बिल्कुल है। लेकिन अब ये डिपेंड करता है कि छोटी आंतें वर्म है, बड़ी आंतें वर्म है। अब वो डिपेंड करता है कि ये पित्ते की वजह से है, गैसेस की वजह से है, रिया की वजह से है। तो उन्हीं सिचुएशन पे 4 बातें हैं। सबसे पहला, इसकी वजह से अल्लाह ना करे पाइल्स होने का खदशा है। बिल्कुल ऐसे ही। पाइल्स भी 2 किस्म के हैं, अच्छा, एक ब्लडी पाइल्स है और एक बारी पाइल्स है। मतलब एक वो पाइल्स है जिसमें खून आता है और एक वो पाइल्स है जिसमें सिर्फ जलन होती है, अंदरूनी तौर पर आंतों में एक अजीब सा चुभन रहती सूजन हो है, जाती है। सूजन आ जाती है, खुजली, खारिश, बेचैनी। अच्छा, ये भी पाइल्स ही कहलाती है। ओके। दूसरा, इसकी वजह से दूसरी जो इसकी स्टेज है वो फिशर्स कहलाता है। क्या? फिशर्स कहलाता ओके, फिशर कहलाती है। है। तो वो उसमें अंदरूनी तौर पर ही होता है, बैरूनी कुछ नहीं होता, लेकिन अंदरूनी तौर पर कभी कभार जलन होती है, उसमें से पीप बहना शुरू हो जाती है, पस बहना शुरू हो जाती है। इसके बाद एक और मामला होता है जिसको एक और मैं नाम भूल गया उसका। उसके अंदर क्या होता है कि अंदरूनी तौर पर देखा जाए तो एक कांच बाहर आना शुरू हो जाता है। मतलब एक गोश्त अंदर का से टुकड़ा, एक हल्का सा। झिल्ली सी बाहर आती है जिसको कांच का प्रॉब्लम कहा जाता है। मतलब जहाँ स्टूल आया, फेस्टूला। फेस्टूला, जहाँ स्टूल हुआ बस उसके साथ कि एक बाउल जैसा एलिमेंट बाहर आ जाता है, फिर उसको भी अंदर करना पड़ता है। मतलब ये हुआ कि उसमें आपकी जो छोटी आंत है वो अपना काम, अपने फंक्शंस को काम करना बंद कर देता है। ओके। और इसी में एक और एलिमेंट है जिसको फेस्टूला कहा जाता है, फेस्टूला जिसको नवासीर भी कहा जाता है। तो उसके अंदर क्या होता है कि अंदरूनी तौर पर आंतें छिलती रहती हैं और जैसी बस महसूस हुआ उसके साथ ही स्टूल के साथ कभी ब्लड, कभी पीप, कभी पस, मतलब बेचैन रहता है बेचैनी हुई, सारी की नहीं, सारी यानी हम अलामात जो हैं वो हाजत के बहुत बाद, सारी। मैं ब्रेक की तरफ फिर आपके पास आती हूँ। हाजत करने के बाद लोग रिलैक्स होने के बजाय अनकंफर्टेबल हो जाएं, रिलैक्स ना हो, तो समझ लें कि आपके अंदर कोई प्रॉब्लम है, तो इसको सीरियसली लेना पड़ेगा। लेट्स सी, हम लोग एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद नाज़रीन। आज हम लोगों ने जिस टॉपिक पे, जिस मौजू पे हमने आज गुफ्तगू की हेल्थ सेगमेंट में, और वो थे कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़, और ये बीमारियों की जड़ है। ये अगर आपको कभी भी आपके पेट से रेलेवेंट कभी भी कब्ज़ होगी, अगर आपने इसको सीरियसली नहीं लिया तो आपके और ऑर्गन आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होना शुरू हो जाएंगे, खून ना बनना और जिस्म में कैल्शियम डेफिशिएंसी, आंखों का कमज़ोर होना, बालों का गिरना और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। ओवर टू, मैं ये कहूँगी अपने मेहमानों की तरफ चलती हूँ। एक बार फिर रानी आप आए, हकीम मुस्तफ़ा नीस। ये लास्ट सेगमेंट, मतलब टाइमिंग है हमारे पास, जस्ट हमारे पास 7 मिनट है, तो मैं चाहूँगी आप लास्ट जो है वो कोई ऐसी बात जो कॉन्स्टिपेशन से रिलेवेंट हो वो ज़रा ब्रीफ कीजिए ताकि फिर हम आगे चलते हैं। जी, कॉन्स्टिपेशन एक ऐसी होनी नहीं बीमारी चाहिए है कि इसको अपने करीब मत आने दीजिए। जी। अपने सिस्टम को रेगुलर बनाइए। देखिए, जब कोई भी किसी मशीन में जब खराबी हो जाती है, ठीक है, तो उसको आप जब तक ऑयलिंग नहीं करेंगी, उसको सही नहीं कराएंगे, तो वो काम सही नहीं करेगी। बिल्कुल ठीक। हमारी बॉडी भी एक मशीन है और हमारा जो पेट है, ये मैंने आपको पहले भी बताया कि 99 बीमारियों की अमाजगा ये पेट है। और पेट का जो सिस्टम है वो हमारी ग़िज़ा पर मुनहसिर है। ग़िज़ा हम हमेशा सादा लें और मोतदिल ग़िज़ा लें। अपनी ग़िज़ा के अंदर हर चीज़ शामिल करें, सिर्फ दाल रोटी, सिर्फ सब्ज़ी रोटी, सिर्फ चावल, सिर्फ कोई एक चीज़, सिर्फ गोश्त
ایسا کچھ نہ کریں. سبزی, گوشت, دالیں, مچھلی, انڈا, مکھن, ہر چیز کو اپنی زندگی کا حصہ بنائے. اور ایک بات اور بھی بتاتی چلوں کہ کچھ لوگ ڈیری کی جو پروڈکٹ ہیں اس کے بہت زیادہ شوقین ہوتے ہیں, جس میں کہ دودھ ہے, مکھن ہے, پنیر ہے. بہت زیادہ ڈیری پروڈکٹ بھی آپ کے لیے قبض کا سبب بن سکتی ہیں. بہت زیادہ جو لوگ ڈیری پروڈکٹ کے لور ہیں وہ اتنا زیادہ کہ کچھ لوگ بہت زیادہ پنیر یعنی چیز کو بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں. چیزی چیزوں کو ہی اپنا, جیسے کہ پیزا ہے, پیزا کے اندر بے پناہ چیز کا استعمال ہے, لیکن کم کریں. یعنی ڈیری پروڈکٹ کا بھی استعمال اپنی لائف میں کم کریں, معتدل طریقے سے. بیکری آئٹم ہم لوگ جو بسکٹس قبض کا سبب یہ بنتے ہیں اس میں جی. اس کو یوں کہتے ہیں کہ میدے کے اندر جو فائن آٹا جو ہم کرتے ہیں تو وہ بالکل فائبر سے ہٹ جاتا ہے. آپ جو کہنے چاہتے ہیں یہ چیزیں جو ہے نا, ہم لوگ جب فائبر کو اپنی لائف سے ہٹا دیتے ہیں تو وہ ہمارے لیے نقصان دہ ہو جاتا ہے. کہ مصطفیٰ نہیں صاحب, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس ہمیں کون سی چیزیں انٹیک زیادہ کرنے کو, کون سی چیزوں کو اپنی لائف سے ریموو کرنا چاہیے؟ دیکھیے, گوشت کا استعمال ہفتے میں ایک بار کریں, اس سے ضرور زیادہ کریں, اس کا استعمال نہ کیے. ٹھیک ہے. دوسری بات, جتنا ہو سکے پپیتا, خربوزہ, تربوز, لیمن, اس طرح چیزیں کھائیے. جتنا ہو سکے چنے, ماش کی دال, گڈ ہو گیا, لوکی, ٹنڈے, کریلا, لہسن, ادرک کھائیے. گڈ. اور ہر کھانے کے بعد گڑ کا استعمال لازمی طور پر کریں. صحیح. سخت جنک فوڈ سے بالکل ہی اپنے آپ کو بچائیے. دیکھیے, میں یہ بات کہتا ہوں, گھی ہر مسئلے کا علاج ہے اور تیل ہر مسئلے کی وجہ ہے. یہاں تھوڑا سا ایک الگ ایلیمنٹ ہو جائے گا, لیکن پھر بھی سن لیں بھائی, گھی کا جتنا استعمال کریں گے اتنا آپ کا برین, آنکھیں اور قبض ٹوٹے گا. گڈ. تیل کا استعمال نہ کیا جائے. Good. اور آخری بات یہ کم کھانا صحت ہے, زیادہ کھانا بیماریوں کی وجہ ہے. سب سے جو برا دسترخوان ہے جس کو پیٹ کہا جاتا ہے, یہ سب سے بڑا ایک وبال ہے. اس کو کم بھریں گے تو ہمیشہ سب سے خوبصورت بات آپ نے کہی ہے, اور میرے پاس بھی یہی ہے. اس کے بعد ہم لاسٹ میسج بھی لیں گے اور آپا کی جو کلاسز ہیں وہ بھی آپا بتائیں گی. سب سے خوبصورت حل یہ ہے کہ آپ جتنا بھی اللہ کی نعمتیں ہیں سب کچھ, ہاں اگر جو ہم خود میکنگ کرتے ہیں جیسے آئل نکال دیا, یہ وہ جو کچھ چیزیں بہت پیور ہوتی ہیں جو ہمارے لیے فائدے مند ہوتی ہیں, تو بس کھانے کو اعتدال سے استعمال کریں. ایسے مت کریں کہ کہتے ہیں کہ جینے کے لیے کھانا ہے, یہ کھانے کے لیے جینا ہے. تو فرق صرف اتنا, یہ سوچ کے کھائیں کہ اتنا لمٹ سے تھوڑا چھوڑ دیں گے نا. جس وقت آپ کی طلب تو بڑی ہوگی لیکن آپ کہیں گے نہیں ابھی چھوڑ دو, تو وہ آپ کی جو ہے نا, یقین کریں بہترین آپ کی صحت کو امپروو کرے گا. باقی آپ لوگ بہتر جانتے ہیں کہ ٹھوس کے کھانا ہے یا تھوڑا چھوڑ کے کھانا ہے. آپ آج کل کیا کر رہی ہیں؟ کچھ ذرا ہمارے کیونکہ ٹائم بہت کم ہے, 2 منٹ میسج دیں پہلے, تو ناظرین کو کچھ میسج دیں, اس کے بعد اپنا بھی بتائیں. اچھا, سب سے پہلے تو یہ میسج دینا چاہوں گی کہ آپ لوگ سب مجھ سے محبت کرنے والے ہیں. میری کتاب 16 سنگھار چونکہ مارکیٹ میں ہے, اس کو زیادہ سے زیادہ آپ لوگ خریدیں اور اپنے استعمال میں کریں, کیونکہ اس میں 150 بیماریوں کا حل موجود ہے. گڈ ہو گیا. اور وہ اللہ کے فضل سے انٹرنیشنلی مانی گئی ہے, تو آپ لوگ اس کو ضرور لیں. اس کے علاوہ میری رانی میرا نام ہے, رانی ہربل تو میرا برانڈ نیم ہے ہی, لیکن ہم نے اپنا ایک نیا برانڈ بھی متعارف کرا دیا ہے اور وہ ہے ہربل کوئین کے نام سے. ہربل کوئین کے نام سے کیونکہ اب اللہ کے فضل سے انٹرنیشنلی بھی ہماری پروڈکٹ جانے لگی ہیں باہر. تو اب ہم نے, کیونکہ رانی بہت ہے وہاں پر انڈیا میں, آپ کو پتہ ہے بے شمار رانیاں ہیں, تو پاکستان میں تو آپ ایک مجھے ہی جانتے ہیں جو مطلب آپ کی پہنچ میں ہے, اور یہاں پہ بھی بہت ہوں گی, لیکن باہر بہت زیادہ, انڈیا میں یہ نام زیادہ استعمال ہوتا ہے. اس لیے باہر کے لیے جو ہم نے اپنا انٹرنیشنل برانڈ بنایا ہے وہ ہربل کوئین کے نام سے آپ ضرور استعمال کریں. بھی پاکستانی بائی پاکستانی. اس کے ساتھ ہی میرا جو بیوٹی سیلون ہے, اس میں میں اب استھیٹک کا بھی شروع کر رہی ہوں اللہ کے فضل سے. کمنگ یا نیکسٹ کمنگ ویک میں اللہ نے چاہا میں آپ کو اسی چینل پہ یہ خوشخبری دوں گی. اور اس کے علاوہ مجھ سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے, ہاں انشاءاللہ تعالی, اور ہماری پروڈکٹ استعمال کرنے کے لیے, خریدنے کے لیے, کتاب کے استعمال کے لیے, کتاب خریدنے کے لیے, مصطفیٰ صاحب سے کانٹیکٹ کے لیے, مجھ سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے یہ نمبر نوٹ کر لیجئے 0334
226502 اور ایک ہے 021-322-6502. گڈ یہ بالکل 021 ہم چلے 0213453685. اوکے. اب ہم مصطفیٰ بھائی کے پاس چلتے ہیں. ناظرین کو میسیج بھی دیں اور کچھ آپ جو آپ کا دل کرے اپنے جو لوگ آپ کے پاس اور آنا علاج چاہیں. کے لیے مصطفیٰ کے پاس آئیں. ہاں یہ بالکل ٹھیک. چلیے جی مصطفیٰ. صحت کے 3 کام کریں. صبح شام ناک میں اور ناف میں تیل ضرور لگائیے. گڈ. جتنا ہو سکے کچی لسی کا استعمال کریں. یہ کچی لسی کیسے بنتی ہے؟ بس 1 گلاس میں 2 گھونٹ دودھ باقی پانی بس بن لسی. تو وہ تو ویسے گوالا ملا دیتا ہے. نہیں دیکھیں نارملی طور پر بھی الگ کہانی ہو جائے گی. دیکھیے ہمارے ہاں جو دودھ ہے نا وہ تو ہے ہی کیمیکل والا. ٹھیک ہے. تو جب اس میں ڈلتا پانی تو وہ سارے کیمیکلز اپنا کام چھوڑ دیتے ہیں اور جب وہ اندر جاتے ہیں تو وہ سارے جو کیمیکلز کام چھوڑ چکے ہوتے ہیں وہ چیزوں کو پگھلاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ بھی آپ کے کھانے کو ہضم کرے گا, آپ کے خون کو پیوریفائی کرے گا, پیٹ کو صاف کرے گا. تیسرا کام جتنا ہو سکے گڑ کا استعمال لازمی طور پر کریں. اور آپ لوگ مجھ سے ملنے کے لیے یا کسی بھی پرابلم کے لیے میرے کلینک پہ آ سکتے ہیں. جو پارلر کلینک ساتھ ہی ہے وہ سوسائٹی آفس بلاک 2 PCHS کے اندر. گڈ ہو گیا کہ مصطفیٰ انیس صاحب آپ کا آنے کا شکریہ اور رانی آپ کے آنے کا بہت شکریہ. اچھا لگتا ہے نا آپ کو؟ بہت بہت مزہ آتا ہے. آپ کا انٹرو تو دل چھو لیتا ہے میرا. اصل میں آپ کی باتیں ماشاءاللہ ایسی ادھم ہوتی ہیں کہ بندہ اس میں کھو جاتا ہے. یہ بات ہوگی. ہماری باتوں میں نہیں آنا. اچھا میں بتا دوں میری باتوں میں تو بالکل نہیں آنا. چلے آپ کا بہت دل کی گہرائیوں سے شکریہ. مصطفیٰ بھائی آپ کا بہت شکریہ. لیٹ سی. اور جی ناظرین ہم لوگ یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. آ گئی پھر صبح کیا ہنسی ہے سما دیکھتی ہوں جہاں گیت گائے ہوا گنگنائے فضا عرش سے ساتھ رہا